मुल्क भर के सरकारी मुलाजमीन पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए आज की ताज़ा तरीन अपडेट्स। बड़ी खुशखबरी खबरों की मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखेगा। अस्सलामुअलैकुम नादरीन, 1 जुलाई से नया पेंशन निज़ाम, रिटायरमेंट पर यकमश्त रकम और पेंशन में कमी। ग्रेड 22 तक के तमाम सरकारी मुलाजमीन को रिटायरमेंट पर मिलने वाली कम्यूटेशन घटाकर 25% कर दी गई है और पेंशन रिटायरमेंट के आखिरी 3 साल की औसतन तनख्वाह पर मिलेगी। सरकारी मुलाजिम एक से ज्यादा पेंशन नहीं ले सकेगा और फैमिली पेंशन बेवा की हद तक महदूद होगी। नाबालग बच्चों की सूरत में पेंशन सिर्फ और सिर्फ 10 साल तक जारी रह सकेगी। सरकारी मुलाजमीन के लिए नया पेंशन निज़ाम अगले माली साल से लागू करने पर गौर शुरू कर दिया गया है। इस निज़ाम की इब्तिदा खैबर पख्तूनख्वा से की गई थी। मुमकिन तौर पर दूसरे तमाम सूबों और वफाकी हुकूमत भी इसको नाफिज करने जा रही है। तफसीलात के मुताबिक नया पेंशन निज़ाम रवां साल 1 जुलाई से मुल्क भर में 1 से 22वें ग्रेड के सरकारी मुलाजमीन पर नाफिज कर दिया जाएगा। नए माली साल से रिटायरमेंट पर मुलाजमीन को मिलने वाली कम्यूटेशन 35% से कम करके 25% कर दी जाएगी और इसी तरह पेंशन और दीगर वाजबात आखिरी तनख्वाह की बजाय आखिरी 3 सालों की औसतन तनख्वाह के मुताबिक दी जाएगी। इससे मुलाजमीन को रिटायरमेंट पर मिलने वाले यकमश्त रकम और पेंशन में बड़ी कमी हो जाएगी। इसके साथ फैमिली पेंशन सिर्फ बेवा तक महदूद कर दी जाएगी और बेवा की वफात की सूरत में अगर नाबालग औलाद को पेंशन मिलने की सूरत पैदा हुई तब भी इसकी हद सिर्फ और सिर्फ 10 साल होगी, जिसके बाद फैमिली पेंशन का सिलसिला बंद कर दिया जाएगा और कोई भी सरकारी मुलाजिम एक से ज्यादा पेंशन लेने का हकदार नहीं होगा। नादरीन ग्रामी, इसके साथ ही आज की दूसरी बड़ी खबर यह है कि HMC के क्लास 4 और ड्राइवरों के लिए अलाउंस मंजूर। डॉक्टर और दीगर मुलाजमीन महरूम रहेंगे। खैबर टीचिंग और LRH का बोनस न देने का फैसला। तफसीलात के मुताबिक हयाताबाद मेडिकल कम्प्लेक्स इंतजामिया और बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की मुत्तफिका मंजूरी के बाद HMC और इसके मुतलका इदारों के निचले तबके के मुलाजमीन को, जिसमें क्लास 4 स्टाफ, सिक्योरिटी गार्ड्स, लेडी सर्चर्स और ड्राइवर्स को 10,000 रुपये ईद अलाउंस की तकसीम की मंजूरी दे दी गई है। अस्पताल इंतजामिया का कहना है कि महंगाई के इस दौर में बच्चों और घर वालों की छोटी छोटी ख्वाहिशात को पूरा करना और घरेलू अखराजात के लिए तनख्वाह पर गुजारा करना मुश्किल हो जाता है। इसी मुश्किलात को मद्देनज़र रखते हुए ईद के इस मौका पर अस्पताल इंतजामिया की जानिब से बच्चों और फैमिली की खुशियों को दुबाला करने के लिए मुलाजमीन को ईद बोनस की वहीद सुना दी गई है। नादरीन ग्रामी, इसके अलावा आज की बड़ी खबर सामने आई है कि अपनी छत अपना घर के तहत वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद, सियालकोट और सरगोदा और रावलपिंडी में कम आमदन वाले अफराद के लिए हाउसिंग स्कीम का असूली फैसला, फौरी साइट सिलेक्शन की हदायत। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद, सियालकोट, सरगोदा और रावलपिंडी में कम आमदन वाले अवाम के लिए हाउसिंग स्कीम का असूली फैसला किया है और फौरी तौर पर साइट सिलेक्शन की हदायत की। वज़ीर आज़म मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत कम आमदन वाले अफराद के लिए 1 लाख घरों के प्रोजेक्ट के बारे में जायज़ा इजलास मुनक्कद हुआ। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि घरों के लिए साइट का इंतखाब तमाम पहलू मद्देनज़र रख कर किया जाए और शहरों में आवाम की सहूलत के लिए करीब तरीन जगह का इंतखाब ज़रूरी है। घर हर ख़ानदान की बुनियादी ज़रूरत है। अपनी छत अपना घर प्रोजेक्ट रहायशी ज़रूरियात पूरी करेगा। उन्होंने कहा कि जहां शहरों के अंदर ज़मीन दस्तयाब है वहां शहरों के अंदर हाउसिंग स्कीम बनाएं। अपनी छत अपना घर लैंडमार्क मंसूबा होगा, लोग बखुशी रिहाइश इख्तियार करेंगे। इजलास को ब्रीफिंग में बताया गया कि बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने 27 साइट्स की निशानदही की है जिनकी पड़ताल की जाएगी। सीनियर प्रोजेक्ट PHATA सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब, सूबाई मशीर परवेद रशीद, सूबाई वज़ीर इत्तलाआत उज़मा बुखारी, चीफ सेक्रेटरी SMBR चेयरमैन P&D सेक्रेटरी हाउसिंग, खजाना कमिश्नर लाहौर, DGLDA, DG डायरेक्टर पंजाब और अफोर्डेबल हाउसिंग प्रोग्राम में दीगर हकाम ने शिरकत की। तो नादरीन ग्रामी, पंजाब के अवाम के लिए मरियम नवाज शरीफ का ये बहुत अहम फैसला है। नादरीन ग्रामी, इसके अलावा एक और बड़ी खबर सामने आई है कि जाली असनाद पर भर्ती सरकारी मुलाजमीन की तहकीकात का आगाज़। जाली तलीमी असनाद पर भर्ती होने वाले मुलाजमीन के असनाद की तहकीकात शुरू कर दी गई है। FIA की जानिब से गुज़श्ता रोज़ जाली शनाख्ती कार्ड और तलीमी इसनाद और दीगर दस्तावेज़ात तैयार करने वाला गिरोह गिरफ्तार किया गया है।
ان سے کی جانے والی تحقیقات کے بعد ایسے سرکاری ملازمین جنہوں نے جعلی تعلیمی اسناد کے ذریعے ملازمت حاصل کی ہے کے بارے میں بھی چھان بین شروع کر دی گئی ہے۔ ناظرین گرامی، اس کے علاوہ ایک اور بڑی خبر سامنے آئی ہے کہ سرکاری اداروں میں سروس ایکٹ کے نفاذ کا فیصلہ، یونین سرگرمیوں پر پابندی۔ سروس ایکٹ کے تحت ہڑتال، مظاہرے، تقاریر، سوشل میڈیا پر پابندی اور خلاف ورزی پر پیڈا ایکٹ کے تحت ریموول فراہم سروس کی سزا۔ تفصیلات کے مطابق غیر آئینی پابندی قبول نہیں، سرکاری ملازمین حقوق کا تحفظ کرنا جانتے ہیں، ڈٹ کر مقابلہ کریں گے۔ ناظرین گرامی، حکومت پنجاب نے سرکاری ملازمین کی تنظیموں پر پابندی لگانے پر غور شروع کر دیا ہے، جس کے لیے ہر سرکاری ادارے میں سروس ایکٹ نافذ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ سروس ایکٹ کے تحت ہڑتال، مظاہرے اور احتجاج یعنی کہ تنخواہوں میں اضافے کا احتجاج یا کہ اپنی اپ گریڈیشن کا احتجاج کرنے پر مکمل پابندی ہوگی، حتیٰ کہ تقاریر اور سوشل میڈیا پر بھی پابندی لگائی جائے گی، اور اگر کوئی سرکاری ملازم اس کی خلاف ورزی کرتا ہے تو اس کو فوراً ہی پیڈا ایکٹ کے تحت ریموول فرام سروس کی سزا دی جائے گی۔ تو ناظرین گرامی، پاکستان کا تعلیمی نظام جدید تقاضوں سے 60 سال پیچھے رہ گیا۔ یہ اقوام متحدہ کا بیان ہے۔ 56 لاکھ بچے سرے سے اسکول جاتے ہی نہیں، 1 کروڑ 4 لاکھ طلبہ سیکنڈری اسکولوں سے آگے نہیں بڑھ پاتے۔ شہری اور دیہی بچوں کی تعلیمی معیار میں بہت زیادہ فرق ہے، وجہ تعلیم پر کم خرچ ہے، رپورٹ میں انکشاف۔ ناظرین گرامی، تفصیلات کے مطابق اقوام متحدہ نے ایک رپورٹ جاری کی ہے جس کے مطابق پاکستان کا تعلیمی نظام نئے دور کے تقاضوں سے 60 سال پیچھے ہے۔ 56 لاکھ بچے اسکول جاتے ہی نہیں، 1 کروڑ 4 لاکھ سیکنڈری اسکولوں سے آگے نہیں بڑھ پاتے۔ شہری اور دیہی بچوں کے تعلیمی معیار میں بہت فرق ہے۔ پاکستان کے نظام تعلیم کے حوالے سے اس رپورٹ کے مطابق پاکستان میں تعلیم کی زب و حالی کی وجہ تعلیم پر کم خرچ اور دہشت گردی کے خلاف کارروائیوں کو قرار دیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق رپورٹ میں مزید انکشاف کیا گیا ہے کہ پاکستان کا تعلیمی نظام دنیا بھر میں پرائمری سطح پر دی جانے والی تعلیم کے مقابلے میں 50 سال، جبکہ سیکنڈری سطح پر دی جانے والی تعلیم نئے تقاضوں کے معیار سے 60 سال پیچھے ہے۔ تاہم یہ صرف پاکستان کا مسئلہ نہیں، بلکہ دیگر کئی ممالک بھی اس فہرست میں شامل ہیں۔ صرف یہی نہیں بلکہ شہروں اور دیہات میں بسنے والے افراد کے بچوں میں تعلیم حاصل کرنے میں بھی بہت فرق ہے، جس کی ایک وجہ یہ ہے کہ حکومت اپنے اخراجات کا محض 11.3% تعلیم پر خرچ کرتی ہے، جبکہ دیگر وجوہات میں ملک میں جاری دہشت گردی کی کارروائیاں بھی ہیں جن میں تعلیمی اداروں کو نشانہ بنایا جاتا ہے۔ تو ناظرین گرامی، عید الفطر پر پورے ہفتے کی چھٹی۔ تفصیلات کے مطابق وزارت داخلہ نے وفاقی حکومت سے منسوب عید الفطر پر 4 چھٹیوں کا نوٹیفیکیشن کے حوالے سے وضاحت جاری کرتے ہوئے کہا کہ مذکورہ نوٹیفیکیشن جعلی ہے۔ سوشل میڈیا پر عید کی چھٹیوں کے حوالے سے کیبنٹ اور سیکریٹریٹ سے منسوب ایک نوٹیفیکیشن وائرل ہوا، جس کے بعد وزارت داخلہ کا بیان آیا کہ سوشل میڈیا پر 9 سے 12 اپریل تک عید الفطر کی چھٹیوں کا نوٹیفیکیشن جعلی ہے۔ ترجمان وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ وفاقی حکومت نے عید الفطر کی چھٹیوں کے بابت تاحال کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ تو ناظرین گرامی، ترجمان کا مزید کہنا ہے کہ حکومت چھٹیوں کے حوالے سے جو بھی فیصلہ جاری کرے گی اس کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری ہوگا۔ تو ناظرین گرامی، یہاں پر خیال رہے کہ جعلی نوٹیفیکیشن میں کہا گیا تھا کہ 9 اپریل بروز منگل سے 11 اپریل بروز جمعہ تک ملک بھر میں عام تعطیل ہوگی۔ اگر یہ نوٹیفیکیشن حقیقی ہوتا تو عوام کے مزے آ جانے تھے، کیونکہ اس طرح منگل سے جمعہ تک عید الفطر کی تعطیلات ہونا تھی۔ اس کے بعد ہفتہ اور اتوار کی سرکاری چھٹی ہوتی ہے، جس سے چھٹیوں کی تعداد 6 ہو جاتی ہے۔